अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बिलाल ताहिर और आप देख रहे हैं अजाइब टीवी। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो एक नेपाली फ़ौज के अफसर के बारे में है। वो किस तरह मुसलमान हुआ। ये अपनी एक दास्तान में ख़ुद लिखता है कि मेरा तल्लक नेपाल के तराई इलाके के ज़िला बारा से है। इसका पैदाइशी नाम केदारनाथ खुरेल है। ब्राह्मण तबके के खुरेल ख़ानदान में पैदा हुआ। ख़ानदानी रवायात के मुताबिक मजहबी तौर तरीके पर मेरी परवरिश हुई। 17 साल की उम्र में 8वीं जमात का तालिब इल्म था कि नेपाली फ़ौज में मुलाजमत मिल गई। चनाचा मैंने नौकरी करने के साथ साथ तालीम भी जारी रखी। इस बीच मैट्रिक के इम्तिहान पास किए और 17 साल तक महकमा अफवाज में मुलाजमत करता रहा। वहाँ से रिटायर होने के बाद 1 साल तक ज़ाती कारोबार किया। फिर मुझे 2004 के अवाइल में मुलाजमत के लिए कुवैत आने का मौका मिला, जहाँ मुझे इस्लाम कबूल करने की सआदत नसीब हुई। नाज़रीन, ये शख्स लिखता है कि मेरे कबूल इस्लाम का किस्सा बड़ा अजीब है। मेरा एक बांग्लादेशी साथी था जो तिलावत कुरान बड़ी पाबंदी से करता था और गाहे बगाहे मुझे भी बिठाकर कुरान पाक सुनाया करता था। मैंने एक दिन इससे पूछा कि तुम लोग किसकी पूजा करते हो। इसने मुझे मुख्तसर लफ्ज़ों में बताया कि हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, किसी मूर्ति की पूजा नहीं करते। ये महज इसका जवाब नहीं था बल्कि मेरी ज़िंदगी का पहला टर्निंग पॉइंट था। नाज़रीन, इसके बाद एक दिन मैंने ख्वाब में देखा कि कोई नेक सिफ्त बुजुर्ग मुझे कह रहे हैं कि तुम इस्लाम में आ जाओ। मैंने जवाब दिया, मैं हिंदू हूँ और मेरे घर वाले इससे राज़ी नहीं हो सकते। इसने इस पर जवाब दिया, तुम पहले अपनी फ़िक्र करो और सच्चाई कबूल कर लो। इसके बाद मेरे अंदर एक तरह का तजस्सुस पैदा होने लगा। मुझे ऐसा महसूस होता था कि गोया मुझे कोई शय खो चुकी है। मैं बार बार मुस्लिम दोस्तों से इस्लाम के बारे में पूछता रहता था। कहता है कि जब मुझे इस्लाम के बारे में बिल्कुल इत्मीनान होने लगा तो मैंने एक दिन एक कुवैती से कहा कि मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। इस शख्स ने तखीर न की और मेरी मुलाकात मौलाना सफ़ात आले मोहम्मद ज़ुबैर साहिब से करवाई। मैंने उन्हें अपना सारा किस्सा सुनाया तो अवलन उन्होंने मुझसे अर्ज़ की कि महज ख्वाब की बुनियाद पर इस्लाम कबूल करना कोई मायने नहीं रखता, बल्कि पहली फुर्सत में आपको इस्लाम की खोज करनी चाहिए, क्योंकि इस्लाम ही आपका धर्म है जिसे आपके खालिक व मालिक ने आपके लिए और सारी इंसानियत की रहबरी के लिए आखिरी शक्ल में इस्लाम कबूल करना धर्म बदलना नहीं बल्कि अपने पैदाइशी धर्म को ही पाना है। नाज़रीन, ये शख्स कहता है कि फिर उन्होंने सुनहरे अल्फाज में मेरे सामने इस्लाम का तारुफ कराया। उन्होंने तारुफ कुछ इस तरीके से कराया कि इनकी एक एक बात मेरे दिल में उतर गई। बिला आखिर मैंने 1 घंटा की गुफ्तगू के बाद इसी वक्त इस्लाम कबूल करने का फ़ैसला कर लिया। कहता है कि इस असना में मैंने अपनी अहलिया को मुतअद्दिद बार इस्लाम की दावत दी। बिलखसूस जब 2 साल कबल 2 माह के लिए घर गया तो पहली फुर्सत में मैंने इनको इस्लाम बताया और उन्होंने इस्लाम कबूल भी कर लिया। लेकिन जब 2 महीना गुजरने के बाद कुवैत आया तो मेरे ससुर ने इस पर दबाव डाला और कसम खा ली कि जब तक वो इस्लाम से ना फिरेगी तब तक मैं इसका चेहरा भी नहीं देख सकता, हत्ता कि वो मेरा मुर्दा मुंह भी नहीं देख सकती। अब क्या था, वो अपने शैतान बाप के जज्बात का ख्याल करते हुए मुर्तद हो गई। इस बीच मैंने बारहा कोशिश की कि वो इस्लाम को अपना ले, लेकिन अब वो मानने को तैयार न थी, हालांकि मैं इससे बेहद मोहब्बत करता था। मेरे पास एक 17 साल की लड़की है जो नर्सिंग की तालीम हासिल कर रही है। एक बेटा 8वीं जमात में ज़ेर तालीम है, जबकि दूसरा बेटा इब्तदाइया में पढ़ता है। मैंने हमेशा यही ख्वाहिश की है कि मेरे घर वाले इस्लाम को गले लगा लें, लेकिन हदायत अल्लाह के हाथ में है। कोशिश के बावजूद नाकाम रहा। नाज़रीन, ये शख्स कहता है कि 1 माह कबल मैं सफ़र पर गया इस उम्मीद के साथ कि मेरे अहले खाना इस्लाम कबूल कर लेंगे, क्योंकि इनकी बातों से मुझे तवक्का बांधने लगी थी। हालांकि उन्होंने मुनज़्ज़म प्लानिंग के साथ मुझे बुलाया था
تاکہ دوبارہ کویت نہ لوٹ سکوں۔ جس روز گھر پہنچا بیوی اور بچوں کو بٹھا کر 2 گھنٹہ تک سمجھایا، لیکن بیوی اپنی بات پر مصر رہی تھی اور وہ اسلام میں آنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھی۔ بالآخر میں نے اپنے چھوٹے بچے کے ساتھ رات گزاری۔ صبح میں بھی میں نے اہلیہ کو سمجھایا اور تاکید کی کہ اسلام نے ہم دونوں کے درمیان جدائی ڈال دی ہے۔ ازدواجی زندگی گزارنا اسی وقت ممکن ہے جب تم اسلام میں آ جاؤ۔ میں 2 مہینہ کی فرصت لے کے گیا تھا، لیکن معاملہ اس قدر پیچیدہ ہوا کہ تقریباً ہفتہ عشرہ کے بعد ہی مجھے گھر سے نکلنا پڑا۔ پہلے ہی دن میری 17 سالہ بچی نے اپنی ماں کے اشارے پر میرے موبائل سے کویت کے سارے نمبرات ڈیلیٹ کر دیے۔ میری بیوی خوشحال گھرانے سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کے ایک بھائی امریکہ میں ہیں اور ایک بھائی بیلجیم میں رہتے ہیں۔ میرے سسرال والوں کی پلاننگ تھی کہ کسی طرح ان کے دھرم میں لوٹ آؤں اور دوبارہ کویت نہ آ سکوں۔ ناظرین، امریکہ میں مقیم میرے نسبتی برادر نے مجھے سبز باغ دکھانے کی بڑی کوشش کی کہ چند سالوں تک گھر پر آرام کرو، اور وہ مجھے اس اسنا پر کویت کی میری سالانہ آمدنی سے کہیں زیادہ رقم مہیا کریں گے، پھر اس کے بعد مجھے امریکہ بھی بلا لیں گے۔ لیکن میں نے ان کی بات کو خاطر میں لائے بغیر 2 ٹوک جواب دیا کہ ایسا ممکن ہی نہیں کہ میں اسلام کو گلے لگایا ہے تو تا دم حیات اس پر ہی قائم رہوں گا اور کوئی طاقت مجھے اسلام سے پھیر نہیں سکتی۔ ناظرین، یہ شخص کہتا ہے کہ اسی بیچ دسہرہ کا تہوار آ گیا اور میرے گھر والے مجھ پر زور ڈالنے لگے کہ میں بھی ان کے تہوار میں شرکت کروں۔ میں نے صاف صاف کہہ دیا کہ میں کسی صورت ان کا ساتھ نہیں دے سکتا۔ ادھر بیوی بچے رو رہے تھے، بلکہ سب نے کھانا تک نہیں کھایا، لیکن میں اپنی بات پر اٹل رہا اور بالآخر تھک ہار کر سب نے دوسرے دن کھانا کھایا۔ ناظرین، یہ شخص کہتا ہے کہ ہفتہ عشرہ تک میں نے 10ویں بار اہل خانہ کو اسلام کی دعوت دی، اپنی محبت کا واسطہ دیا، اور علیحدگی کی صورت میں نے معاشرتی بگاڑ اور بچوں کے مستقبل کی بربادی سے بھی ڈرایا، لیکن میری بیوی اپنے بھائیوں اور باپ کے بہکاوے میں آ کر دین میں میرا ساتھ نہ دے سکی۔ جب مجھے خطرہ محسوس ہوا کہ میرے خلاف یہ لوگ سازشیں کر رہے ہیں، کیونکہ 2 سال قبل مجھے اس کا تجربہ ہو چکا تھا کہ چند شرارت پسندوں نے میری بیوی کی بے وقوفی سے مجھے جسمانی اذیت پہنچانی چاہی تھی، لیکن اسی وقت میرا ایک درینہ دوست پہنچ گیا جس سے میں بال بچ گیا۔ ناظرین، اس بار بھی اس طرح کے آثار دکھائی دینے لگے تو میں ایک دن خفیہ طور پر استعمال کے کپڑے لیے گھر سے نکل پڑا اور چند کلومیٹر دور میرے گھر کے قریب ہی میرے ایک دوست کا گھر تھا جہاں ایک ہفتہ میں چھپا رہا۔ اس بیچ میں نے ٹکٹ کا انتظام کیا اور دوبارہ کویت آ گیا۔ ناظرین، یہ شخص اپنے واقعے کے اختتام میں لکھتا ہے کہ میرے سسرال والوں نے ہی سارا معاملہ خراب کیا ہے، جن کی وجہ سے میرے اہل خانہ کو پوری پشت پناہی حاصل تھی۔ مجھے اس بات کا کوئی افسوس نہیں کہ میں اپنے اہل خانہ اور اولاد سے بچھڑ گیا ہوں، لیکن مجھے اس بات کا خوف ہے کہ وہ اسلام سے محروم رہ گئے ہیں۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ شکریہ۔